बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास सेशन कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बाब चहारम अखलाक व आदाब से आगाज़ कर रहे हैं। बाब चहारम में हमें मुआशरती अखलाक व आदाब बताए गए हैं कि हमने मुआशरे में किन अखलाक और किन आदाब के साथ रहना है। इंसानों के दरमियान रहने के लिए क्या क्या हमें अखलाक और आदाब अपनाने चाहिए। सबसे पहला सबक है तहारत और पाकीज़गी। तहारत और पाकीज़गी ये मुतरादिफात में से हैं। तहारत अरबी के अंदर कहा जाता है और पाकीज़गी उसी को उर्दू के अंदर कहा जाता है। तहारत और पाकीज़गी का मफ़हूम। पाकीज़गी को अरबी ज़बान में तहारत कहते हैं। तहारत में सफाई ही नहीं बल्कि इससे मुराद जिस्म, जान, लिबास और माहौल की पाकीज़गी है। तहारत मुसलमानों की ज़िंदगी में बेहद अहम है। इबादत के लिए तहारत ज़रूरी है। इस्लाम में ज़िंदगी गुजारने के रहनुमा उसूल बताए गए हैं। इन उसूलों में तहारत और पाकीज़गी को अहम दर्जा दिया गया है। खुलासा इसका यह है कि एक होती है सफाई, आप बदन को ज़ाहरी तौर पर साफ़ करते हैं, और दूसरी सफाई होती है बातनी, अंदर की सफाई। तो अंदर की सफाई को तहारत कहा जाता है। जैसे आप नमाज के लिए वज़ू करते हैं या इसी तरह आप गुस्ल करते हैं तो बजाय आपका बदन गो के पाक होता है लेकिन फिर भी आपको वज़ू करना पड़ता है। तो ज़ाहरी तहारत के बावजूद आप बातनी तहारत के हुसूल के लिए वज़ू करते हैं। जब आप अंदर बाहर से तैयार हो जाते हैं तो फिर अल्लाह के हुजूर नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं। इरशाद रब्बानी है वसियाबा का फताहिर। तर्जुमा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कपड़ों को पाक रखिए। सूरतुल मुदस्सर आयत नंबर 4 पारा नंबर 29। अब इस आयत के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और फिर आपके ज़रिए उम्मत को कपड़े पाक रखने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह ताला ने तहारत व पाकीज़गी का एहतमाम करने वालों के बारे में फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। सूरतुल बकरा आयत 222 पारा नंबर 2। तर्जुमा, कुछ शक नहीं कि खुदा तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है। अब यहाँ इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखने का कहा है। तो इससे ये पता चलता है कि पाक रहना, साफ रहना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने के मुतरादिफ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहारत का बहुत एहतमाम फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को भी तहारत का एहतमाम करने की ताकीद फरमाई। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहारत को ईमान का हिस्सा करार दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, अत्तहूरु शत्रुल ईमान। तर्जुमा, पाकीज़गी सफाई ईमान का हिस्सा है। गोया दीन इस्लाम की बुनियाद ही पाकीज़गी और तहारत है। तहारत और पाकीज़गी की अहमियत। इंसान फितरी तौर पर सफाई को पसंद करने वाला और गंदगी से नफरत करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी और बातनी दोनों तरह की पाकीज़गी का बेहतरीन नमूना थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास अगरचे आम और सादा होता था मगर पाक और साफ होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोते और कुल्ली करते। जब गुस्ल फरमाते तो सर और दाढ़ी के बालों को कंघी करके उनको अच्छी तरह संवारते, सर में तेल और खुशबू लगाते। अगर किसी शख्स के सर और दाढ़ी के बाल बिखरे हुए देखते तो ऐसे शख्स को अपनी हालत दुरुस्त करने का हुक्म देते, यानी सफाई का हुक्म देते, तहारत का हुक्म देते। नाखूनों को तराश कर रखते, मिसवाक का एहतमाम फरमाते। हर नमाज के मौके पर ताज़ा वज़ू फरमाते। वज़ू के वक्त मिसवाक ज़रूर करते, यानी मिसवाक के ज़रिए दांतों को साफ किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को भी साफ सुथरा रहने की तालीम फरमाई। लोगों को ताकीद की कि वो कच्चा प्याज या लहसुन खाकर मस्जिद में इस हाल में ना आए कि उनके मुंह से बदबू आ रही हो, जिससे दूसरे लोगों को कराहत महसूस हो, यानी तकलीफ महसूस हो। बद्दू लोग अक्सर पानी की कमी की वजह से कई दिन गुस्ल ना करते। बद्दू कहा जाता है देहाती लोगों को, क्योंकि अरब के अंदर पानी की कमी थी तो इसलिए नहाने के अंदर वो लोग सुस्ती करते थे कि पानी नहीं होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हिदायत फरमाई कि कम से कम जुम्मा के रोज़ गुस्ल करके मस्जिद में आएँ ताकि दूसरे लोग उनके पसीने की बदबू से परेशान न हों। इस्लाम में तहारत और पाकीज़गी की बड़ी अहमियत है। जो शख्स अपना बदन और लिबास पाक साफ रखता है उसके ख्यालात और अकायद भी पाक साफ हो जाते हैं। पाक साफ इंसान अपने आप को बुरी आदत मसलन गीबत, झूठ, फजूल खर्ची, हसद, कीना और बेहयाई
وغیرہ سے بچاتا ہے۔ اب دیکھیں اس پیراگراف میں باطنی پاکیزگی، باطنی طہارت کے اوپر بہت ساری باتیں کی گئی ہیں کہ ظاہری تو آپ کا لباس پاک ہونا چاہیے، لیکن یہ ظاہری لباس آپ کو لے کے آئے گا باطنی پاکیزگی کی طرف۔ مثلا اب یہاں انہوں نے جو فہرست اس لائن میں گنوائی ہے، غیبت، جھوٹ، فضول خرچی، یہ ظاہری گندگیاں نہیں، یہ باطنی گندگیاں ہیں کہ جس شخص کے دماغ میں، سوچ میں غلاظت اور گندگی ہوگی وہ غیبت بھی کرے گا، وہ جھوٹ بھی بولے گا، فضول خرچی، حسد، کینہ اور بے حیائی، یہ سارا کچھ اس کے اندر پایا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ باطنی طور پر ایسا شخص نجس اور پلید ہے، تو اب اس کے اندر سے یہ بری باتیں نکل کے باہر آ رہی ہیں۔ تو لہٰذا اگر ظاہری طور پر انسان پاکیزہ ہوگا تو باطنی طور پر بھی پاک اور صاف ہوگا، تب یہ سارے کے سارے گناہ اس کے اندر نہیں پائے جائیں گے۔ اسے اعمال کی طہارت کہتے ہیں۔ طہارت سے انسان پاک، صاف اور خوش و خرم رہتا ہے، اس کی سوچ پاکیزہ اور عمل نیک ہوتا ہے، اس کی عبادت مقبول اور دعائیں پوری ہوتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ طہارت قرب الہی کی کنجی ہے۔ سبق مکمل ہوا۔ اب ہم آتے ہیں مشق کی طرف۔ سوال نمبر 1، مندرجہ ذیل سوالات کے جواب تحریر کریں۔ الف، طہارت سے کیا مراد ہے؟ تو ہم چلے جائیں گے بالکل ابتدا میں، پہلا پیراگراف طہارت و پاکیزگی کا مفہوم، اس میں تھوڑا سا آگے آ کے یہاں سے بلکہ اس سے مراد، اس کی جگہ لکھیں گے طہارت۔ طہارت سے مراد جسم و جان، یہاں سے لے کے اہم درجہ دیا گیا یہ مکمل پیراگراف، یہ پہلے سوال کا جواب ہے۔ دوسرا سوال، بعض صفائی اور پاکیزگی کی اہمیت قرآن و حدیث کی روشنی میں کیا ہے، واضح کریں۔ بالکل ابتدا میں چلے جائیں گے، ارشاد ربانی ہے وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، یہ آیت اور یہ اس کا ترجمہ لکھیں گے، پھر اگلے صفحے پہ جائیں گے اور یہ سارا لکھیں گے، دوسری آیت اس کا ترجمہ، حدیث اس کا ترجمہ، یہاں تک مکمل یہ سوال کا جواب ہو جائے گا۔ جیم، پاک صاف رہنے سے ہمارے کردار میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں؟ بالکل آخری پیراگراف ہے تو یہ سارے کا سارا ہم لکھ لیں گے، اور پھر اس کے بعد دوسرا سوال درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ الف، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدو لوگوں کو کس دن نہانے کی تاکید کی؟ بآپشن جمعہ۔ با، ذہنی طور پر پاک صاف انسان کیا پسند کرتا ہے؟ بآپشن ہے صاف ستھرا ماحول۔ جیم، ماحول کی صفائی اور پاکیزگی کا انسان پر کیا اثر پڑتا ہے؟ الف، آپشن ہے سکون ملتا ہے۔ دال، اپنے آپ کو بری عادتوں سے بچانا کس طرح کی طہارت ہے؟ با، آپشن ہے عملی طہارت۔ خالی جگہ پر کریں، یہ آپ نے خود پر کرنی ہے۔ چوتھا سوال ہے، درست جملوں کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ الف، اسلام ایک دین کامل ہے، درست۔ با، طہارت قرب الہی کی کنجی ہے، درست۔ جیم، پاکیزگی مکمل ایمان ہے، کراس۔ دال، پاک صاف انسان گندے ماحول کو پسند کرتا ہے، کراس۔ ہاں، انسان فطری طور پر گندگی سے نفرت کرنے والا ہے، درست۔ عملی کام، طلباء کے درمیان ماحول کی آلودگی اور صفائی کی اہمیت پر تقریری مقابلہ کرائیں۔ یہ جب سکول لگیں گے تو پھر کوشش کریں گے کہ یہ ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا ہمارا سبق ہوا اختتام پذیر۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں ان کو، اور کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں آ کر آپ سوال لکھیں، ہم انشاءاللہ اس کا جواب دیں گے۔ اگلے سبق تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔